ले जी, मेरी बहू ने मेरे ही बेटे पर जादू टोना करवाया हुआ है। मेरी ही बहू ने मेरे बेटे पर अपनी खूबसूरती की वजह से उसको अपने चक्कर में फंसाया हुआ है। और जो मेरा बेटा है वो अब मुझे पैसे नहीं भेजता। अब अगर पैसे भेजता है तो मेरी बहू के अकाउंट में भेजता है। तो ये वजह है कि मैंने अपनी बहू को पहले तो इन दोनों के दरमियान, अपने बेटे और बहू के दरमियान जो है तलाक करवाने का मंसूबा बनाया। और उस तलाक के बाद जो मैं कामयाब ना हो सकी तो मैंने सोचा कि मैं अपनी बहू को सफा हस्ती से ही मिटा देती हूँ। तो फिर मैंने अपनी बेटी यानी कि यास्मीन, अपने पोते यानी कि अब्दुल्ला और एक और रिश्तेदार नवीद के साथ मिलकर प्लान बनाया और अपनी बहू को टुकड़े टुकड़े करके उसको बोरियों में भर के फेंक दिया। और जो उसका मुंह है उसको अपने घर में रख लिया और उसको आग जलाई और आग जलाकर उसका मुंह जो है यानी कि जो धड़ और सर है उसको सर को अलग करके आग जलाई और उसके ऊपर जला दिया। और कहने लगी कि ले अब देख, यही वो तेरी खूबसूरती है जिसकी वजह से तूने मेरे बेटे को मुझसे दूर कर दिया। ये वो खाला है जो ज़ारा की सास है और सास के अलावा खाला भी है। ज़ारा जिसकी आज से 4 साल कबल अपने खालाजाद बेटे के साथ यानी कि खालाजाद भाई के साथ जो है शादी होती है कदीर के साथ। और जो कदीर है वो सऊदी अरब में रहता है और गाय बगाए अपनी बीवी को जो है सऊदी अरब बुलाता रहता है। और इसी दौरान जो है इनका एक बेटा पैदा होता है शाफे, जिसकी उम्र इस टाइम 2.5 साल है। और दोबारा से जो है ज़ारा हामला होती है और इस वक्त जो है ज़ारा 9 महीने की हामला है जब उसकी सास यानी उसकी खाला ने उसके साथ ये किया और उसके ऊपर बद चलने के इल्ज़ाम लगाए कि मेरी जो बहू है लोगों के साथ मिलती है, मेरी जो बहू है वो किसी के साथ भाग गई। ये वाकया है 10 नवंबर डस्का का, जहां पर जो ज़ारा है वो गुजरावाला की उसका जो मैका है वो गुजरावाला का था और उसका जो वालिद है शब्बीर वो ASI है, खुद पुलिस के अंदर है। जब 10 तारीख को उसका शोहर जो है ज़ारा का उसको फोन करता है तो फोन नहीं मिल रहा होता। उसके बाद जो है वो अपने ससुर को फोन करता है कदीर कि मेरा जी ज़ारा से राब्ता नहीं हो रहा, आप जरा जाकर डस्का के अंदर पता करें कि क्या वाकया है, ज़ारा मेरा फोन क्यों नहीं उठा रही। क्योंकि ज़ारा जो है 9 महीने की हामला है और जब कोई खातून हामला होती है तो उसको जो है उसके घर वालों को बड़ी परेशानी लगी रहती है शोहर को कि तबीयत खराब ना होगी, कोई और दूसरा जो है मामला ना होगी। और सुबह से जो है ज़ारा फोन नहीं उठा रही। जब वो ASI शब्बीर अपनी बेटी के घर आता है तो आकर जो उसकी सास है वो कहती है कि जी तेरी बेटी जो है ज़ारा वो किसी के साथ भाग गई। वो कहता है जी कैसे भाग गई, अगर भागी है तो कोई फ़ोन भी तो लेकर गई होगी। वो उसकी सास जो है जैसे ही फ़ोन मिलाती है और अपने बेटे कदीर को वीडियो कॉल कर देती है, कहती है जी तेरा ससुर यहाँ आकर हम पे तशद्दुद कर रहा है, तेरी बहन को देख किस तरह मार रहा है और जो है इसकी तेरी जो बीवी है वो किसी के साथ भाग गई। फिर ASI जो बड़ा परेशान होता है तो जो मुतलका थाने के अंदर फ़ोन करता है कि आएँ जी और आकर जो है ये वाक़या हुआ आप आकर तफ्तीश करें। जब वो सारी तफ्तीश होती है तो उसके बाद जब 4 लोगों को मुल्जिमान को पुलिस अपनी हिरासत में लेती है, एक सुगरा यानी सास को, यास्मीन यानी नंद को, अब्दुल्ला यानी नंद के बेटे को और जो एक नवीद वो लाहौर से इनके घर आया वो होता है इनका ही रिश्तेदार। जब तमाम चीज़ें होती हैं पुलिस कहती है जी हम ज़्यादा देर जो है ख़वातीन को, हमारे पास कोई सबूत नहीं है, हम इनको अपने पास जेल के अंदर रख नहीं सकते, इसलिए वो दोनों ख़वातीन को छोड़ देते हैं और जो अब्दुल्ला और नवीद है उनको अपनी हिरासत में ले लेते हैं और उनका रिमांड लेते हैं। और जब पता चलता है कि अब्दुल्ला साहब जो है बड़े इनका शफात करते हैं कि उसकी माँ यास्मीन और उसकी नानी सुगरा ने मिलकर किस तरह पहले जो है तकिए से उसका सांस निकाला और उसके बाद जो है उसके जिस्म की बोटी बोटी करके सारा जो चीजें हैं वो अलग कर दी और उनको 5 बोरियों के अंदर बंद करके घर के पास ही जो नाला है उसके अंदर फेंक दिया। और जब शब्बीर घर आया था और अपनी बेटी का मालूम कर रहा था उस वक्त जो है जो उसका ज़ारा का सर था घर के अंदर ही मौजूद था। और जो सर है वो जब दोनों को हिरासत में ले लिया तो जब सुगरा जो है जब सर उठाकर जो है वहां जाकर दोबारा से नाले के अंदर फेंक कर आती है, अगर यहाँ पुलिस जो है उनके घर की तफ्तीश कर लेती तो उनको उसी वक्त जो है ज़ारा का जो है सर वहां पर मिल जाता। लेकिन अफसोस की बात यह है कि पुलिस ने वहां कार्रवाई ना की
اور اس کے بعد جو تمام سنہری وہ چلا، اور ایک ساس نے، ایک خالہ نے، خالہ وہ ہوتی ہے جو اپنے بچوں سے جتنی محبت کرتی ہے اتنی ہی اپنی بہن کے بچوں کے ساتھ محبت کرتی ہے، لیکن جب پولیس جو ہے نالے کے اندر لے کر گئی سغرا کو، اور جو وہاں پر جو زارا کی لاش برآمد کرنے لگی، اسی دوران ہی جو وہاں پر قدیر تھا سعودی عرب سے پاکستان آ گیا، اور جب اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی کو ٹکڑے کر کے اس کی ماں نے جو نالے میں پھینک دیا تھا بوری میں ڈال کر، تو جیسے ہی اس کی لاش جو ہے وہاں سے برآمد ہونے لگی، تو ویسے ہی جو قدیر ہے وہ نالے کے اندر کود جاتا ہے، اور کود کر اپنی بیوی کی جو لاش ہے اپنے ہاتھوں پہ اٹھاتا ہے اور اس کو چوم کر کہتا ہے کہ میں تو اپنی بیوی کے ساتھ اتنی محبت کرتا تھا، میری ماں نے میرے ساتھ کیا کیا، میری ماں نے میرے بچوں کا جو ہے آسرا چھین لیا، میری ماں نے میرے بچوں کے ساتھ کتنا ظلم کیا، میرے ساتھ کتنا ظلم کیا، میری ماں نے میری بیوی کے ساتھ کتنا ظلم کیا۔ اور اس وقت جو ہے قدیر اپنے سسر کو گلے لگا کر کہتا ہے کہ خالو جان، اگر جو ہے جو شریعت کہتی ہے، جو اسلام کہتا ہے، جو قانون کہتا ہے، جو سزا میری ماں کی بنتی ہے وہ آپ ان کو دلوائیں، اور میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، کوئی معنی نہیں رکھتا میں کہ میری یہ ماں ہے اور اس نے میرے ساتھ جو ظلم کیا ہے اس کی جو سزا ملتی ہے اس کو دینی چاہیے۔ اور جو پولیس ہے، اس وقت پولیس کے پاس 8 لوگ جو ہیں پوری جو ہے حراست کے اندر، اور جو آگے تفتیش جو ہے وہ جاری ہے، اس کے اندر عبداللہ بھی ملوث ہے، اس کے اندر قدیر بھی ملوث ہے، سغرا بھی ہے، اور جو یاسمین بھی ہے، یہ تمام لوگ جو ہیں اس وقت پولیس کی حراست کے اندر ہیں۔ اور پولیس کو اور ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو چاہیے کہ اس طرح کی چیزیں کریں کہ ایسے لوگ کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچیں۔ اس کے اندر جو نوید شخص ہے اس کو لاہور سے اسپیشل اسی لیے بلایا گیا تھا تاکہ وہ اس کام کے اندر ملوث ہو، اور اس کو لالچ دیا گیا تھا کہ تجھے ہم اٹلی بھیجیں گے، یعنی کہ سغرا کی طرف سے اس کو لالچ دیا گیا تھا، اور انہوں نے یہ بات انکشاف کی کہ عبداللہ نے اور نوید نے لاہور سے نئی چھریاں خریدی، نئے بھگتے خریدو، اور جو عید الاضحیٰ پر ہم جانوروں کے گوشت کے ٹکڑے کرنے کے لیے لکڑی کا جو گٹ استعمال کرتے ہیں، باقاعدہ طور پر زارا کے لیے وہ لاہور سے خریدا گیا، اور اس کے بعد اس کے ساتھ یہ سلوک کیا، اس کا جسم الگ کر دیا، اس کے بازو الگ کر دیے، اس کی شرمگاہ الگ کر دی، اس کا سر جو ہے وہ الگ کر دیا، اور ایسی جو ہے پاکستان کے اندر ایسی عبرتناک اور دردناک جو ہے یہ ایک کاروائی کی گئی، جس کے اندر یہ خود جو عورت ہے مسلمان تھی، باحثیت مسلمان، اس نے اپنی نہ تو یہ دیکھا کہ وہ میری بہن کی بیٹی ہے، نہ تو یہ دیکھا کہ میرے جو بیٹا ہے اس کی بیوی ہے، نہ یہ دیکھا کہ میرے بیٹے کے جو بچے ہیں ان کی ماں ہے، اور اس نے اپنی جو پاگل پنے میں آ کر کس طرح سے اس عورت کے ساتھ کیا۔ وجہ یہ تھی، کیا اس کی یہ غلطی تھی کہ وہ خوبصورت تھی، اس کی یہ غلطی تھی کہ یہ اس کے بیٹے کی بیوی تھی، کیا ہمارے پاکستان کے اندر ہوتا جا رہا ہے؟ جو بھی اپڈیٹ ہوں گی آپ کے ساتھ آگے شیئر کرتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان علی شیر جعفری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔